बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई दुनिया मीडिया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। तो मैं गुजारिश करती हूँ मोहतरम पीर साहिब से कि वो हमें इस हवाले से मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह से उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। पूरी जिद्दोजहद और मेहनत कीजिए, जो कुछ मिलेगा उसी पर इन्हिसार कीजिए, ज़्यादा लालच ना करें वरना गुज़र औक़ात भी मुश्किलात हो सकती हैं। गुज़र औक़ात में भी खुदा न खास्ता मुश्किलात हो सकती हैं। जो इस वक्त आपको मिला हुआ है उसी पे इन्हिसार करें। अल्लाह ताला आपको रिस्क बहुत ज़्यादा देगा। या रज़ा को या फ़ताह का विर्द करते हुए घर से निकलें और सदका दें। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। किसी भी मामले में बुज़ुर्गों के ख़िलाफ़ हरगिज़ ना जाएं। इस बात को अपने दिल में, जहन में बिठा लें कि अगर आप अपने बुज़ुर्गों के ख़िलाफ़ जाते हैं तो खुदा न खास्ता आपका नुकसान हो सकता है। कारोबारी साख भी आपकी गिर सकती है। अपने बुज़ुर्गों की बात पे अमल करें। मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या वहाबो या रज़ाक़ों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी नासिर होगा। पीर साहब, जर्मनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। जोज़ा मुझे ये बता रहा है कि आज अल्लाह के फ़ज़ल से आपका कोई प्राइज़ बांड निकल सकता है, आपका इनाम निकल सकता है, या माली तौर पे आप कहीं मजबूत हो सकते हैं। हो सकता है कि आपके कोई रुके हुए पैसे मिलें, बैंक में अगर आपने लोन अप्लाई किया वो मिल जाए। लेकिन जब आपको ये पैसे मिलें तो इसका एक बजट कीजिएगा। इसको पानी की तरह या बग़ैर सोचे समझे खर्च मत करें, खुदा न खास्ता नुकसान ना हो जाए। या करीबो या मुजीबो का विर्द करते हुए घर से निकलें और सदका दें। बहुत सारी बलाएँ टलती हैं। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। आपके लिए आज का दिन माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। ख़ास तौर पे जो वकला हज़रात हैं वो अपने कई केसों में कामयाब होते हुए नज़र आते हैं, और डॉक्टरों के लिए भी इत्तफ़ाक़ ऐसा है कि आज का दिन बहुत ही खूबसूरत है। उनके लिए जो डॉक्टर के पेशे के साथ हैं उनके बहुत सारे पेशेंट अल्लाह के फजल से सेहतयाब होके घरों को जा सकते हैं। दूसरा ये है कि स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है। सोच समझ के किसी भी कैंपस में, यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में दाखिला लें, क्योंकि फ्यूचर का मामला है। और जो बैरून मुल्क स्टूडेंट जाना चाहते हैं आज के दिन थोड़ा रुक जाएं, कल से अपनी चीज़ों को अप्लाई करें, खुदा न खासा नुकसान ना हो जाए। या मालिको या कद्दूसों का विर्द करते हुए घर से निकलें और अपना जन्म स्टोन पहने, जिससे आप। पीर साहब, लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। आप अपने इखलाक को कभी मत बिगड़ने दें। अब जो आप लोगों के साथ इखलाक के साथ पेश आते हैं वो आपके लिए बहुत अच्छी ख़बरें लाने वाला तरीक़ बन चुका है। आम तौर पर यही देखा गया है कि ज़रूरत से ज़्यादा कामयाबी जब आप हासिल कर लेते हैं तो बहुत हसद करने वाले आपके मामलात को बिगाड़ने की कोशिश करते हैं। मैं आपको एडवाइस यही करूँगा कि आप अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या बाइसों या शहीदों का विर्द करें और सदका दें। पीर साहब, विरगो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। दिन का आगाज़ थोड़ा सा सुस्ती से शुरू होता हुआ नज़र आता है, लेकिन दूसरे पहर जब आप पहुँचते हैं तो आपके लिए कोई अच्छी खबर मिलने का जो है वो अंदाज़ा हो रहा है कि आपको अच्छी खबर मिल सकती है। अच्छी खबर इस लिहाज से कि आपका कोई पुराना दोस्त, पुराना रिश्तेदार जो काफ़ी देर से आपसे नहीं मिला, वो आपसे मुलाकात हो सकती है और आपको उससे फ़ायदा पहुंच सकता है, माली भी और जो वो एडवाइस दे उससे भी। और अपनी अज़वाजी ज़िंदगी पे गौर करें। आजकल आप कुछ बिगाड़ का शिकार हैं और अपनी ज़िद को छोड़ के अपने घर के मामलात पे तवज्जो दें। या वहाबो या रज़ाक़ों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, लिब्रा बुर्ज मिज़ान के हवाले से बताइएगा। आज आपके नए दोस्त
بنیں گے اور آپ کافی مصروف دکھائی دیتے ہیں۔ کاروبار کی گرتی ہوئی ساکھ بھی آج انشاءاللہ تعالی بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن آپ کی جو ٹریفک میں جانا یا آپ گاڑی چلا کے شہر سے باہر جائیں یا اپنے شہر کے اندر ہی رہیں تو خدا نہ خواستہ کوئی نقصان کا اندیشہ ہے۔ اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ یا وکیلوں یا کویوں کا ورد کریں اور اپنا جنم سٹون پہنیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے پازیٹیو انرجی ملے گی۔ پیر صاحب اسکورپیو برج اکرب کے حوالے سے بتائیے گا۔ کسی بھی معاملے میں غیروں کو مت دخل دینے دیں، آپ کا گھریلو معاملہ ہو یا کاروباری معاملات ہوں۔ آپ جب لوگ دخل دیتے ہیں تو کام خراب ہوتا ہے۔ دوسرا، جو آپ بڑی دیر سے اپنی شریک حیات یا اپنی جو گرل فرینڈ کہہ لیں یا آپ کی جو منگیتر ہے جس کے ساتھ آپ بات بات پہ الجھ جاتے ہیں، یہ بہتر نہیں ہے۔ اپنے معاملات پہ غور کریں، خدا نہ خواستہ اس سے نقصان ہو سکتا ہے۔ کوشش یہی کریں کہ معاملات کو ایک ایسے طریقے سے اخلاق اور محبت کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کریں، اپنی ضد چھوڑیں اور اپنے معاملات کو پہ غور کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آنے والے دنوں میں خوبصورتی دکھائے گا، انشاءاللہ ملے گی آپ کو کامیابی۔ یا قابض ہو یا باسطوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب سیجیٹیریس برج قوس کے حوالے سے بتائیے گا۔ آج آپ ذہنی طور پر کافی فریش رہیں گے انشاءاللہ۔ آج اپنے ذاتی منصوبوں پر عمل درآمد کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جو آپ کو بہتری کی طرف انشاءاللہ لے کر جائے گا، جس سے آنے والے وقت میں خوب بہتری ہوگی۔ آپ کو گھر بنا رہے ہیں یا موو ہو رہے ہیں تو آج کا دن آپ کے لیے برکت کا باعث ہوگا۔ یا شہیدوں یا حقوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں اور صدقہ دیں۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔ پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا۔ جدی، آج دن کا آغاز بہت خوبصورت ہو سکتا ہے اللہ کے فضل سے، اس لحاظ سے کہ آپ نے جو کل کام ادھورے چھوڑے تھے وہ آج انشاءاللہ پورے ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آج آپ کی کوئی دوست میل یا فیمیل آپ کی نہیں بن سکتا ہے، بن سکتی ہے، جس سے آپ کو آنے والے وقت میں بہت ساری اچھی جو ہیں ایڈوائز مل سکتی ہیں۔ اور جب نئی دوستی کر رہے ہیں میل یا فیمیل کے ساتھ آپ کی بن رہی ہے تو کوشش یہی کریں کہ ذرا سوچ سمجھ کے قدم کو آگے کی طرف بڑھائیں۔ آج کے دن آپ کے لیے خوبصورت یہ ہے کہ آج آپ کو رکی ہوئی رقم مل سکتی ہے، لیکن برا یہ ہے کہ کسی کو آج ادھار مت دیں، آنے والے وقتوں میں اس سے بدمزگی ہو سکتی ہے۔ یا اولو یا آخروں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ آپ کا حامی ناصر ہوگا۔ پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا۔ دلو کہ آج دن جو ہے وہ ملا جلا رجحان سا اس میں مجھے نظر آتا ہے۔ اس طرح سے ہے کہ آج آپ کا دل کسی بھی کام میں نہیں لگ رہا، نظر یہی آتا ہے۔ آپ ایسے کریں کہ اپنے بچوں کے ساتھ جا کے اپنے دوستوں کے ساتھ آج دن گزاریں اور یہ سمجھیں کہ آج آپ چھٹی پہ ہیں، اور دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے آنے والے دنوں میں برکت ڈالے۔ آج کے دن آپ کوئی ایسا کاروبار یا کوئی زمین یا پراپرٹی کے معاملات میں مت جائیں، خدا نہ خواستہ نقصان نہ ہو جائے۔ یا وہابو یا رزاقوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب پائسس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا۔ پوری جد و جہد اور محنت کیجیے، جو کچھ ملے اس پہ ہی اللہ کا شکر ادا کریں، کیونکہ آپ نے جتنی محنت کی ہے اللہ نے اس سے زیادہ آپ کو دی ہے۔ کوشش یہ کریں کہ اپنے معاملات کو اپنے بڑوں کے ساتھ ڈسکس کر کے آگے، چاہے وہ کاروبار سے ہیں، چاہے وہ آپ کہیں موو ہو رہے ہیں یا کوئی پراپرٹی خرید رہے ہیں، اپنے بڑوں سے مشورہ کر کے اس کے اوپر عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ میں آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں کہ آپ اپنا جنم سٹون دیکھیں اور صدقہ بھی دیں، وہ پہنیں۔ ہم انشاءاللہ جنم سٹون کے بارے میں آپ کو بہت جلد بتانے والے ہیں۔ میں یا عادل ہو یا لطیفوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ بہت شکریہ پیر صاحب یہ سب بتانے کے لیے۔ جی ناظرین، پیر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ حسین کو دیجیے اجازت، اور اپنے چینل نئی دنیا میڈیا کو لائک، شیئر، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خدا حافظ۔
اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. زندگی نے ساتھ دیا تو کل انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ، فی امان اللہ.